learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह बनी इसराइल आयत 21। उन्जुर देखो कैफ़ फद्दलना बअदहुम अला बअदिन, कैसे हमने उनमें से बाज को बाज पर फजीलत दी है, यानी कैसे हमने किसी को इल्म दिया और किसी से रोक लिया, किसी को अकल दी, किसी को जाहिल छोड़ दिया, किसी को आसानी दी और किसी को तंग कर दिया। इसी तरह किसी को रिज़्क में कुशादगी दी और किसी का रिज़्क कम कर दिया। फजीलत तो अल्लाह ताला का फैसला है। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह आले इमरान 165 में, वरफ़अ बअदकुम फ़ौक़ बअदिन दरजातिन लियब्लुवकुम फ़ीमा आताकुम, और एक दूसरे पर तुम्हारे दर्जात बुलंद किए ताकि वो उन चीज़ों में तुम्हें आजमाए जो उसने तुम्हें अता की हैं। वलल आखिरतु अकबरू, और यकीनन आखिरत ज़्यादा बड़ी है, दराजातिन दर्जात में, व अकबरू तफसीला, और ज़्यादा बढ़कर है फजीलत में। आखिरत में दर्जात की तकसीम इंसान के अमाल के एतबार से होगी। जो जितने अच्छे अमल का सबूत देगा वो उतना ज़्यादा बड़ा दर्जा पाएगा। दुनिया में अल्लाह ताला ने लोगों को मुख्तलिफ दर्जात में रखा है, तो जब दुनिया में लोगों के दर्जे हैं तो आखिरत के तो क्या ही कहने। कुछ लोग जहन्नुम में जकड़े होंगे और कुछ जन्नत में लुत्फ उठा रहे होंगे। जन्नत वालों में भी दर्जात का फ़र्क होगा। हज़रत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत वाले अपने ऊपर के दर्जों के बाला खानों को इस तरह देखेंगे जैसे तुम आसमान में तारों को देखते हो। सही बुखारी 6555। वला तजअल मअल्लाहि इलाहन आखरा, आप अल्लाह ताला के साथ किसी को माबूद न बनाएं। फ़तक उदा, वरना तुम बैठे रहोगे मज़मूमन, मुज़म्मत शुदा, मखजूला, बेयार मददगार। यानी ये एतकाद न रखो कि मखलूक में से कोई हस्ती किसी किस्म की इबादत की मुस्तहिक है। अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक न ठहराओ। अल्लाह ताला ने उसके फरिश्तों और उसके रसूलों ने शिर्क से रोका है और मुशरिक की सख्त मुज़म्मत की है। जो जितना अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक़ को तर्क करता है उसके मुताबिक अल्लाह ताला उसके दीनी और दुनियावी मामलात में उसे अपने हाल पर छोड़कर उससे अलहदा हो जाता है और उसको उसी के सपुर्द कर देता है जिसके साथ वह ताल्लुक़ जोड़ता है। और मखलूक में कोई शख्स अल्लाह ताला की इजाज़त के बगैर किसी को कोई नफ़ा नहीं पहुँचा सकता। शिर्क करने वाला काबिल मुज़म्मत काम करता है, इसलिए उसकी मदद के लिए कोई नहीं आएगा। मसनद अहमद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसे फाका पहुँचे और वो लोगों से उसे बंद करवाना चाहे उसका फाका बंद ना होगा, और जो अल्लाह ताला से उसके बारे में दुआ करे अल्लाह ताला उसके पास तो अंगरी भेज देगा, जल्द या देर से। वक़ज़ा रब्बुका, और आपके रब ने फ़ैसला कर दिया, अल्लाह तअबुदू इल्ला इय्याहू, कि तुम उसके सिवा किसी और की इबादत ना करो। व बिल वालिदैनि इहसाना, और वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। अल्लाह ताला इंसान से अकीदे और इबादत में तौहीद चाहते हैं, इसलिए कज़ा के लफ्ज़ से मज़ीद ताकीद कर दी कि ये अल्लाह ताला का फ़ैसला है कि तुम ज़मीन और आसमान के रहने वालों, ज़िंदा या मुर्दों में से किसी की इबादत ना करो, इल्ला इय्याहू, उसके सिवा किसी और की, क्योंकि वो वाहिद और यकता है, हर सिफ्त कमाल का मालिक है और मखलूक में कोई हस्ती उसकी किसी सिफ्त में किसी भी पहलू से मुशाबिहत नहीं कर सकती। व बिल वालिदैनि इहसाना, फिर वालिदैन जैसी नेमत का शुक्र अदा करने की तरफ तवज्जो दिलाई है, जैसा कि फरमाया, अनिश्कुरली वाली वालिदै का, कि मेरा शुक्र अदा करो और अपने वालिदैन का भी। सूरह लुकमान आयत 14। अल्लाह ताला ने अपने हक के बाद वालिदैन के हकूक को कायम करने का जिक्र करते हुए फरमाया, वबिल वालिदैनि इहसाना, यानी कौल और फेल हर लिहाज से वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ। वालिदैन के साथ नेकी और हुस्ने सलूक रायगा नहीं जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नल्लाहा मअल्लज़ीना तक़ौ वल्लज़ीना हुम मुहसिनून, यकीनन अल्लाह ताला उनके साथ है जो उससे डर गए और उन लोगों के जो नेकी करने वाले हैं। सूरह नहल 128। इंसान के लिए पहला यूनिट ख़ानदान है और ख़ानदान वालिदैन से तश्कील पाते हैं, इसलिए अल्लाह ताला की इबादत के हुक्म के बाद वालिदैन से हुस्ने सलूक को तवज्जो दी गई है। इसलिए जहाँ अल्लाह ताला ने अपनी इबादत का हुक्म दिया वहीं वालिदैन से हुस्ने सलूक करने का भी हुक्म दिया। इम्मा यबलुगन्ना, अगर वो पहुँचे, इंदकल की बरा, तेरे पास बुढ़ापे को, अहदुहुमा औ किलाहुमा, उन दोनों में से एक या दोनों, फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन, तो उन दोनों को उफ तक न कहो, वला तनहरहुमा, और ना ही उनको झिड़को। यानी वालिदैन जब ऐसी उम्र को पहुंच जाएं जहां आज़ा कमज़ोर पड़ जाते हैं तो वो हुस्ने सलूक के मुस्तहिक हो जाते हैं। पहले मरहले में अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया कि वालिदैन के हक़ में अल्फाज के इस्तेमाल में एहतियात बरती जाए। ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल न किया जाए जिसमें उनकी तौहीन हो या उनके जज्बात मजरूह हों, यानी अपनी ज़ुबान से अजियत ना पहुँचाओ, और ना ही उनको झिड़को यानी तनकीद ना करो, और ना ही उनको डांटा जाए।
وَقُل لَّهُمَا اور کہنا ان دونوں کو قولاً کریما عزت والی بات، یعنی احترام کے ساتھ بات کرو، ایسے الفاظ استعمال کرو جن کو وہ پسند کرتے ہیں، ادب اور نرمی سے بات کرو جس سے ان کے دل لذت محسوس کریں اور ان کو اطمینان حاصل ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ الاحقاف آیت 15 میں، اور ہم نے انسان کو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید کی۔ اس کی ماں نے ناگواری کی حالت میں اس کو پیٹ میں رکھا اور ناگواری کی حالت میں ہی اس کو جنم دیا، اور اس کے حمل کا اور اس کے دودھ چھڑانے کا زمانہ 30 ماہ کا ہے، یہاں تک کہ جب وہ اپنی پوری طاقت کو پہنچا اور 40 سال کی عمر کو پہنچ گیا، اس نے کہا اے میرے رب مجھے توفیق دے کہ میں تیری اس نعمت کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر انعام فرمائی، اور یہ کہ میں ایسے نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو جائے اور میرے لیے میری اولاد کی اصلاح کر دے، بلا شبہ میں نے تیری طرف توبہ کی اور یقیناً میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عمرو نے بیان کیا کہ ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کیا میں بھی جہاد میں شریک ہو جاؤں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا تمہارے ماں باپ موجود ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہاں موجود ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ پھر انہی میں جہاد کرو۔ صحیح بخاری 5972۔ وَاخْفِضْ لَهُمَا اور جھکائے رکھنا ان دونوں کے لیے جناح الذُّلِّ عاجزی کے بازو من الرحمتی رحمت سے، یعنی ماں باپ کے ساتھ انکساری سے پیش آؤ اور ان کے ساتھ تمہارے ہر فعل سے تواضع کا اظہار ہو، یعنی اپنے والدین کے ساتھ ہمیشہ تواضع اور شفقت کا اظہار کرتے ہوئے جھکے رہو۔ والدین کے ساتھ حسن سلوک اللہ تعالیٰ سے اجر کی امید پر کرو، ان کے ڈر کی بنا پر نہیں، نہ مال کے لالچ کی وجہ سے، ایسی کوئی وجہ نہ ہو جس کی وجہ سے اجر نہیں ملتا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک پرندے کا تصور دلایا ہے جو پرواز کرنے کے لیے بازو پھیلا لیتا ہے اور جب نیچے اترتا ہے تو بازو جھکا دیتا ہے۔ وَقُل رَبِّ اور کہو کہ اے میرے رب ارحمہما ان دونوں پر رحم فرما، کما ربیانی جیسا کہ ان دونوں نے پرورش کی میری، صغیرہ بچپن میں، یعنی والدین کے لیے دعائے خیر مانگو، ان کی زندگی میں بھی اور ان کی وفات کے بعد بھی ان کے لیے رحمت کی دعا کرو، انہوں نے بچپن میں تمہاری جو تربیت کی ہے یہ اس کا بدلہ ہے۔ انسان کے اندر جو رحمت اور شفقت کے جذبات ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا حصہ ہیں، اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دائرہ بہت وسیع ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ ہی سے رحمت کی دعا کرنی چاہیے۔ والدین اپنی اولاد کے ساتھ جو رحمت کا معاملہ کرتے ہیں اس کا اجر اولاد نہیں دے سکتی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے دعا سکھائی کہ آپ کہہ دو کہ اے میرے رب ان پر اسی طرح رحمت کرنا جس طرح انہوں نے رحمت کے ساتھ مجھے پالا تھا۔ ربکم اعلم تمہارا رب زیادہ جاننے والا ہے، بما فی نفوسکم جو تمہارے دلوں میں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ تمہارے اچھے اور برے رازوں کو جانتا ہے، وہ تمہارے جسموں اور صورتوں کو نہیں بلکہ وہ دلوں کے اندر چھپی ہوئی نیکی اور بدی پر نظر رکھتا ہے۔ ان تکونوا صالحین اگر تم نیک ہوئے، فإنہ کان للأوابین تو یقیناً وہ رجوع کرنے والوں کے لیے غفورا بے حد بخشنے والا ہے، یعنی اگر تم اپنی نیت میں نیک ہو اور اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں والدین سے حسن سلوک کا حکم دیا ہے تم اس حکم کی اطاعت کرتے ہو اور والدین کے جو حقوق ہیں تم پر انہیں قائم کرتے ہو تو اللہ بے حد بخشنے والا ہے، گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نیکی کے راستے کی رکاوٹ کو دور کیا ہے، اور نیکی کے راستے کی رکاوٹ گناہ کا احساس ہے۔ اس نے واضح کر دیا کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے، انسان کسی بھی وقت توبہ کر کے پلٹ سکتا ہے، اگر اصلاح کا جذبہ موجود ہے تو توبہ کر کے واپسی ہو سکتی ہے اور نیکی کا راستہ اختیار کیا جا سکتا ہے۔ اواب ایسے شخص کو کہتے ہیں کہ جس سے کوئی قصور ہو جائے تو وہ جلدی اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ آئے اور توبہ اور استغفار کر لے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی توفیق عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔